बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 17 जुलाई 2026 रोज़ जुमअतुल मुबारक सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी स्काउट्स ने यूनिफाइड डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च कर दिया। सऊदी अरेबियन स्काउट्स एसोसिएशन ने स्काउटिंग सरगर्मियों को ऑटोमेटिक बनाने, तंजीमी कारकर्दगी को बेहतर बनाने, डिजिटल और इंस्टीट्यूशनल ट्रांसफॉर्मेशन को आगे बढ़ाने के लिए एक यूनिफाइड स्काउटिंग डाटा प्लेटफॉर्म का आगाज़ किया है। एसपी के मुताबिक प्लेटफॉर्म का मकसद सऊदी अरब के स्काउटिंग सिस्टम को तैयार करना, तरीकाकार और डाटा को यकजा करना है और इसके जो मेंबरान हैं उसके लिए जो खिदमात हैं उसको बेहतर बनाना है। बिल तमर अबरक खजूर और उसकी मसनूआत के फ़रोग देने के लिए मुहिम। सऊदी वज़ीर माहौलियात, पानी और ज़राअत और नेशनल सेंटर फॉर पाम एंड डेट्स के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन अब्दुर्रहमान अल-फज़ली ने रियाद में खजूर के इस्तेमाल को फ़रोग देने के लिए बिल तमर अबरक के उन्वान से मुहिम का आगाज़ किया है। एसपी के मुताबिक मुहिम का मकसद सकाफती और शनाख्त को उजागर करते हुए खजूर और उससे बनी हुई अशिया को इस्तेमाल को फ़रोग देना है। बिल तमर अबरक की इस्तिलाह आम तौर पर अहले जो अरब हैं उसमें मेहमानों की तकरीम और उन्हें खुश आमदीद जो कहने के लिए वो इस्तेमाल की जाती थी। और बिल तमर अबरक यानी खजूर से बरकत हासिल करें। नेशनल सेंटर फॉर पाम एंड डेट्स का कहना है कि मुहिम होटल्स, कॉफ़ी शॉप्स और बेकरियों में भी शुरू की जाएगी ताकि वो खजूर से बनी हुई अशिया बड़े पैमाने पर मुतारिफ करवा सकें। मुहिम के तहत 200 से ज़ायद मुकामी तौर पर खजूर की रेसिपीज़ के जो हैंड बिल्स और किताबचे भी तैयार किए जाएंगे, जिन्हें होटल्स, कॉफ़ी शॉप्स में रखा जाएगा, जहां खजूर से बनी हुई अशिया खुदनोश फ़रोख्त की जाती हैं। अपने डाटा को महफूज रखते हुए व्हाट्सएप नंबर वो अपना कैसे बदलें। व्हाट्सएप इस्तेमाल करने वाले बेशतर लोगों को शायद मालूम नहीं कि इस मकबूल आम एप्लीकेशन ने कुछ अर्सा पहले एक फ़ीचर मुतारिफ करवाया था, जिसके ज़रिए जो सार्फिन हैं वो अपने कुछ चैट्स, कॉन्टैक्ट्स या दीगर डाटा खोए बगैर अपना मोबाइल नंबर तब्दील कर सकते हैं। व्हाट्सएप साइट के मुताबिक एप्लीकेशन का ये फ़ीचर एंड्रॉयड और एप्पल दोनों में दस्तयाब है। इसके लिए करना क्या होगा, सबसे पहले अपने स्मार्टफोन पर व्हाट्सएप को ओपन करें, उसके बाद प्रोफाइल पर 4 जो सेटिंग्स मेन्यू है उसको खोलें और उसके बाद फिर अकाउंट्स ऑप्शन पर जाएं और वहां पर चेंज नंबर पर क्लिक करें। ऐसा करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करें और वहां अपने पुराने के साथ नए मोबाइल नंबर का इंदराज कर दें। व्हाट्सएप की जानिब से आपके नए नंबर की जो तस्दीक है वो की जाएगी और फिर पुराने नंबर की जो जगह है वो दे दी जाएगी। जब आपका फ़ोन नंबर तब्दील होगा तो कॉन्टैक्ट्स और ग्रुप्स को भी व्हाट्सएप की जानिब से नोटिफाई कर दिया जाएगा। इस फीचर के बायस आपके जो मीडिया फाइल्स और तमाम डाटा बरकरार रहेगा और डिलीट नहीं होगा। वाज़ेह रहे व्हाट्सएप दुनिया की मकबूल तरीन एप्लीकेशन में से एक है। क्या गूगल आपको पैसे कमाने में मदद कर सकता है? अब तक गूगल उसने हर उम्र के जो सार्फिन हैं उसकी मालूमात हासिल करने में बहुत मदद की है। यहाँ तक कि तहकीक के जो फ़ेल हैं उसकी बजाय गूगल करने की इस्लाह का इस्तेमाल होने लगा है। अब गूगल ने अपनी सर्विस को आगे ले जाते हुए सार्फिन को घर बैठे कुछ रकम कमाने में मदद देने के लिए भी जो एप्लीकेशन मुतारिफ करवाई है। टास्क मेट नाम की यह ऐप सार्फिन को मामूली नौयत के कामों तक रसाई फ्राहम करती है। ये काम दुनिया भर उसमें मौजूद मुख्तलिफ कारोबार चलाने वाले लोग इस एप्लीकेशन पर डालते हैं। मिसाल के तौर पर करीब के किसी रेस्टोरेंट की तस्वीर लेना, किसी सर्वे में अपनी तरजीहात बताना या अंग्रेज़ी ज़ुबान से अपनी मुकामी ज़ुबानों में जुमलों का तर्जमा करना। सार्फिन इन कामों का इंतखाब कर सकते हैं जिनमें उनकी दिलचस्पी हो और एप्लीकेशन पर दिए हुए काम किसी भी वक्त और कहीं से भी किए जा सकते हैं। इन कामों के बदले सार्फिन को उनकी मुकामी करेंसी में रकम अदा की जाती है। रकम की अदायगी के लिए पेमेंट पार्टनर दिए गए हैं। इसे हासिल करने के लिए सार्फिन को अपना ई वॉलेट अकाउंट रजिस्टर करवाना होगा। जिस वक्त उनका काम मुकम्मल हो गया हो उस वक्त वो इसको कैश आउट का बटन दबाकर अपनी कमाई हुई रकम वो हासिल कर सकते हैं। कफालत में तब्दीली के बाद क्या इकामा कार्ड नया प्रिंट कराना होगा? सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाज़ात के कवानीन के तहत गैर मुल्की कारकुनों के कामों की तजदीद और इजरा के मराहिल को आसान बनाया गया है। गैर मुल्की कारकुनों को बुनियादी तौर पर 2 कैटेगरीज में तकसीम किया जाता है, जिनमें कमर्शियल कारकुन और इनफरादी वीज़ों पर मुकीम गैर मुल्की शामिल हैं। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के प्लेटफॉर्म की पर एक शख्स ने दरियाफ्त किया, मेरी उम्र 67 साल है जबकि पेशा आमिल नज़ाफ़ा मबानी का है।
کیا کفالت تبدیل کرائی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں کیوا پلیٹ فارم کا کہنا تھا کہ کیوا پلیٹ فارم پر کفالت کی تبدیلی کے لیے عمر کا زیادہ ہونا قابل اعتراف نہیں ہے۔ کفالت کی تبدیلی کے لیے کیوا پلیٹ فارم پر درخواست اپلوڈ کی جائے، جہاں جاب کے ایگریمنٹ کو دیکھتے ہوئے اسے فریقین کی جانب سے منظور کرنے کے بعد کیوا پلیٹ فارم پر اس کی منظوری کے احکامات جاری کیے جاتے ہیں۔ واضح رہے، وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کی جانب سے سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی کارکنوں کے معاملات جلد نمٹانے کے لیے کیوا پلیٹ فارم متعارف کروایا گیا ہے۔ کیوا پلیٹ فارم کا مقصد سعودی عرب کی لیبر مارکیٹ کے معاملات کو بہتر بنانا اور کارکنوں کو سہولت فراہم کرنا ہے، تاکہ معاملات بہتر طور پر جلد حل ہوں اور کارکنوں کو تاخیر کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کیوا پلیٹ فارم کے ذریعے کفالت کی تبدیلی کے لیے لازمی ہے کہ جس ادارے یا کمپنی میں کفالت تبدیل کرانا مقصود ہو، وہاں سے ملازمت کا ڈیجیٹل معاہدہ تیار کر کے کیوا پلیٹ فارم پر اپلوڈ کیا جائے، جسے حاضر اور اجیر دونوں منظور کریں۔ اس کے بعد منظور شدہ معاہدے کی تصدیق کیوا پلیٹ فارم پر کی جاتی ہے۔ کیوا پلیٹ فارم پر معاہدے کی تصدیق ہونے کے بعد وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کی جانب سے کفالت کی تبدیلی کے لیے نئے کفیل کے اکاؤنٹ میں ورک پرمٹ جاری کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جوازات کے سسٹم میں نیا اقامہ کارڈ پرنٹ کرنے کے ساتھ اپشیئر اکاؤنٹ میں بھی معلومات تبدیل کی جاتی ہیں۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا، کفالت تبدیل کرائی ہے، اس صورت میں اقامہ کارڈ نیا پرنٹ کرانا ہوگا یا پرانا کارڈ ہی یوز کیا جا سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا، کفالت تبدیل کرانے کے بعد اقامہ کارڈ دوسرا پرنٹ کرانا ہوگا۔ کارڈ پرنٹ کرنے کے حوالے سے جوازات کا مزید کہنا تھا کہ سعودی عرب میں ڈیجیٹل سسٹم کے ذریعے اقامہ کارڈ اپنے موبائل پر بھی اوپن کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے، جوازات کے ضوابط کے تحت اقامہ کارڈ میں کارکن کے کفیل یا کمپنی کے نام علاوہ ازیں کفیل کا سیریل کمپیوٹر نمبر بھی درج ہوتا ہے۔ کفالت تبدیل کرائے جانے کے بعد کفیل کا نمبر اور سیریل نمبر بھی تبدیل ہو جاتا ہے، جس کے بعد دوسرا کارڈ جاری کرانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ کارکن کا نیا کارڈ پرنٹ کرانے کے لیے کارکن کو یہ حق نہیں کہ وہ بذات خود کسی دفتر سے رجوع کرے۔ کارکن کے کفیل یا کمپنی کے متعلقہ شعبے کے اہلکار جو مندوب ہوتا ہے کمپنی کا، وہ کارکن جو ہے اس کا اقامہ جوازات جو ہے وہاں سے حاصل کرے گا۔ کیا ہوا کا درجہ حرارت واقعی 60 ڈگری سینٹی گریڈ ہے؟ سعودی عرب میں جو پروفیسر آف کلائمیٹ ڈاکٹر عبداللہ مسند نے وضاحت کی ہے کہ ہوا کا درجہ حرارت سایہ اور براہ راست سورج کی روشنی کے درمیان تبدیل نہیں ہوتا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ یہ تصور بہت سے لوگوں کو الجھا دیتا ہے، خاص طور پر جب ٹمپریچر کے بارے میں مبالغہ آمیز اعداد و شمار گردش کرتے ہیں۔ انہوں نے وضاحت کی کہ ہوا کا درجہ حرارت عالمی سطح پر ایک سفید ہوادار جو لکڑی کے ڈبے کے اندر ناپا جاتا ہے، جسے زمین سے 1.2 اور 2 میٹر کے درمیان اونچائی پر رکھا جاتا ہے، تاکہ پیمائش کرنے والے آلے کو سورج کی روشنی کے براہ راست اثرات اور زمینی گرمی سے بچایا جا سکے، تاکہ یہ صرف ہوا کا درجہ حرارت ریکارڈ کرے اور کچھ نہیں۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا کہ سائنسی طور پر یہ کہنا درست نہیں کہ سورج کی روشنی میں ہوا کا درجہ حرارت 60 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔